2025 में हमारी दुनिया पहले के मुकाबले में बहुत ज्यादा बदल चुकी है। पूरी दुनिया इस कदर बदल चुकी है कि माहिरीन के मुताबिक इस वक्त पूरी दुनिया के ग्लोबल पॉलिटिक्स बदल रहे हैं, सरहदें मिट रही हैं, पूरी दुनिया में ताकत का तवाज़ुन बिगड़ रहा है और दुनिया तेजी से तीसरी जंग अजीम की तरफ जा रही है। अगर आपने गौर किया हो तो दुनिया के हर मुल्क में कमोबेश इस वक्त मुजाहरे हो रहे हैं। ताकतवरों की ताकत को न सिर्फ चैलेंज किया जा रहा है बल्कि नेपाल, श्रीलंका और बांग्लादेश की आवाम ने गैरतमंद होने का सबूत देते हुए और ज्यादा पिसने से इनकार करते हुए और अपने पर गालिब, जालिम और जाबिर सिस्टम को उठा के फेंक दिया है। ऐसी हालात में किसी भी मुल्क की खुफिया एजेंसीज की जिम्मेदारियां बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं और ये मुश्किल हालात ये भी वादा कर देते हैं कि आपके मुल्क की एजेंसीज आपके लिए काम कर रही हैं या किसी और। आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया की 10 सबसे ताकतवर खुफिया एजेंसीज के बारे में बताएंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगे तो फेसबुक और व्हाट्सएप पर इस वीडियो को शेयर करना मत भूलें। दोस्तों, नंबर 10 पर है ASIS, ऑस्ट्रेलियन सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विसेज। इस एजेंसी को कायम किया गया था 13 मई 1952 को। इसका हेडक्वार्टर कैनबरा में है। दोस्तों, दुनिया की 10 सबसे ताकतवर और कामयाब खुफिया एजेंसी की लिस्ट में हमारे पास 10वें नंबर पर है मुल्क ऑस्ट्रेलिया की मेन खुफिया एजेंसी ASIS। याद रहे कि इस खुफिया एजेंसी का काम ऑस्ट्रेलिया से बाहर मुल्क दुश्मन अनासिर का खात्मा करना और इनके बारे में इंफॉर्मेशन जमा करना है। ASIS ऑस्ट्रेलिया के अंदर ऑपरेट नहीं करती बल्कि इस काम के लिए एक अलग से खुफिया एजेंसी काम करती है जिसका नाम है ऑस्ट्रेलियन सीक्रेट इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन ASIO। दोस्तों, ASIS की बुनियाद आज से 73 साल पहले रखी गई थी और आपको ये बात जानकर बहुत हैरत होगी कि 22 साल तक खुद ऑस्ट्रेलिया के शहरियों को भी इसके वजूद के बारे में इल्म नहीं था। ASIS के एजेंट्स ज्यादातर अंडरकवर रहते हैं, ऑस्ट्रेलियन एम्बेसी के किसी वर्कर के रूप में या किसी गवर्नमेंट ऑफिशियल की शक्ल में अपने मुल्क से बाहर ऑपरेट करते हैं। ये लोग ऑस्ट्रेलिया से बाहर अपने मुल्क की तरफ आने वाले खतरात के बारे में इंफॉर्मेशन जमा करते हैं और ऑस्ट्रेलियन मिलिट्री को मजबूत करने में मदद देते हैं। ऑस्ट्रेलिया की इस नंबर 1 खुफिया एजेंसी की मेन करदाता कैरी हर्टलैंड नामी ये आंटी जी हैं, जबकि इस खुफिया एजेंसी का सालाना बजट 631 मिलियन अमेरिकन US डॉलर है, यानी पाकिस्तानी 18,930 करोड़ रुपए माना जाए। तो दोस्तों, नंबर 9 पर है पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी जिसका नाम है इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, जिसको ISI के नाम से भी जाना जाता है। इसको 1 जनवरी 1948 को कायम किया गया। इसका हेडक्वार्टर पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद में मौजूद है, जबकि इनका सालाना बजट क्लासिफाइड नहीं है यानी खुफिया है। दोस्तों, दुनिया की 10 सबसे कामयाब खुफिया एजेंसीज की लिस्ट में हमारे पास 9वें नंबर पर पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI आती है, जिसका जिक्र किए बगैर भारत की कोई भी फिल्म आज तक कामयाब नहीं हो सकी। पाकिस्तान में सियासत से लेकर रियल एस्टेट, मीडिया घर तक हर तरफ एक ही नाम सुना जाता है और वो है ISI, जिनको गुमनाम सिपाही के नाम से भी जाना जाता है। आपको ये बात जानकर बहुत ही हैरानगी होगी कि ISI की बुनियाद आज से 77 साल पहले एक ऑस्ट्रेलिया से ताल्लुक रखने वाले ब्रिटिश इंडियन आर्मी के 2 स्टार जनरल सर वाल्टर जोसेफ ने रखी। पाकिस्तान बनने के साथ ही पाकिस्तानी आर्मी को बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था, तो ब्रिटिश इंडियन आर्मी के लिए काम करने से वाले सर वाल्टर ने यह यकीन दिलाया कि आप लोगों को एक इंटेलिजेंस का इदारा कायम करना चाहिए, जो इदारा आपको इंडिया के मुकाबले में आने वाले वक्त में मुश्किलात का सामना करने में आसानी फराहम करेगा। तो ISI का काम मुल्क के अंदर और बाहर काम करते हुए इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करना और मुल्क के दुश्मनों का खात्मा करना है। पाकिस्तानी कानून के मुताबिक ISI का इदारा पाकिस्तानी वजीर आजम के नीचे काम करता है और उसी को जवाबदेह होता है। तो दोस्तों, ISI पर तालिबान की स्कूलिंग से लेकर इंडिया के मुल्क के अंदर पॉलिटिकल सिस्टम को लंगड़ा करने तक के इल्जाम लगते हैं। दूसरी तरफ हमारे पास कुलभूषण जाधव का एक ऐसा केस भी मौजूद है जो पाकिस्तान भर में होने वाले बम धमाकों का और खुदकुश हमलों का मास्टरमाइंड था।
اور خود کچھ حملوں کا جو ماسٹر مائنڈ ISI کے مخالف کام کرنے والا تھا، بھارتی ایجنسی را کا ایک قریدا تھا، مگر جس دن سے ISI نے اسے پکڑا، پاکستان بھر میں دھماکے ہونا بھی بند ہو گئے۔ دوستو نمبر 8 پر ہے فرانس کی سب سے پاورفل اور سیکیورٹی ایجنسی جس کا نام DGSE ہے۔ یہ ایجنسی 1982 میں بنی تھی، لیکن اس کا اصل نظام ورلڈ وار 2 کے دور سے شروع ہوا۔ DGSE کا کام فرانس کے لیے فورن انٹیلیجنس جمع کرنا، مطلب دوسرے ملکوں سے راز حاصل کرنا، ٹیررزم اور سائبر اٹیک سے بچاؤ کرنا اور نیشنل سیکیورٹی کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ اس ایجنسی کے ایجنٹس دنیا کے مختلف کنٹریز میں کور مشن چلاتے ہیں۔ DGSE صرف انفارمیشن کلیکٹ نہیں کرتی بلکہ ایکشن آپریشن بھی کرتی ہے۔ اس کا سب سے مشہور اور کنٹروورشل آپریشن تھا 1985 کا ریمبو واریر بلاسٹ، جہاں نیوزی لینڈ میں گرین پیس کے شپ کو بوم کر کے ڈبویا گیا تھا۔ اس سے DGSE کو دنیا بھر میں تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ آج کے دور میں DGSE ماڈرن ٹیکنالوجی اور سائبر انٹیلیجنس کا استعمال کرتی ہے۔ فرانس کی سیفٹی اور فارن پالیسی میں اس کا کردار بہت اہم ہے۔ کہا جا سکتا ہے کہ DGSE وہ آنکھ ہے جو دنیا بھر میں فرانس کے دشمن اور خطروں پر نظر رکھتی ہے۔ دوستو ٹاپ 10 انٹیلیجنس ایجنسی میں 7ویں نمبر پہ ہے فیڈرل سیکورٹی سروس، جس کو FSB بھی بولا جاتا ہے، جو کہ رشیا کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے۔ اس کو 1995 میں بنایا گیا۔ اس کا ہیڈ کوارٹر ماسکو کے اندر ہے اور اس کا بجٹ بھی ISI کی طرح خفیہ رکھا گیا ہے۔ FSB اصل میں USSR کی پرانی ایجنسی KGB کا نیا ورژن ہے۔ اس کا کام ہے رشیا کے اندر انٹرنل سیکورٹی، کاؤنٹر ٹیررزم اور کاؤنٹر انٹیلیجنس کو کور کرنا۔ FSB اپنے ملک کے اندر اور باہر دونوں جگہ پر فارن سپائز کو ڈھونڈ نکالنے اور ان کا کام تمام کرنے میں ماہر جانی جاتی ہے۔ رشیا کے سیاسی مخالفین جو ملک چھوڑ کر باہر بھاگ جاتے ہیں، FSB انہیں بھی چھوڑتی نہیں۔ دوستو نمبر 6 پر آتی ہے را، یعنی ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ۔ اس کا ہیڈ کوارٹر نیو دلی میں ہے۔ را کی بنیاد 1962 میں انڈو چائنا وار کے بعد رکھی گئی۔ اس کا اصل مقصد تھا پاکستان، چائنا اور بنگلہ دیش پر نظر رکھنا۔ دوستو آج کی را انڈیا کے نیوکلیئر ایسٹ کی حفاظت بھی کرتی ہے، لیکن اس ایجنسی پر دوسرے ممالک میں ٹیررزم اور انٹرفیرنس کے الزامات بھی لگتے آ رہے ہیں، جیسے پاکستان کا ٹوٹنا اور بنگلہ دیش کا بننا وغیرہ وغیرہ۔ اس ایجنسی کا بجٹ بھی اس کی طرح خفیہ ہی رکھا گیا ہے۔ دوستو یہ تھی دنیا کی 10 سے 6 تک سب سے طاقتور اور خفیہ ایجنسی، جن کا کام صرف دشمنوں پر نظر رکھنا نہیں بلکہ اپنے ملک کی طاقت اور عزت کو بچانا بھی ہے۔ آپ نے دیکھا آسٹریلیا کی ASIS، پاکستان کی ISI اور فرانس، آسٹریلیا اور ان کے علاوہ جتنے بھی ایجنسیز کے متعلق ہم نے بتایا، وہ کیسے اپنے ملک کی حفاظت کر رہے ہیں۔ لیکن دوستو یہ تو تھا صرف کہانی کا ایک آدھا حصہ۔ اگلے پارٹ میں یعنی پارٹ 2 میں ہم بتائیں گے دنیا کی ٹاپ 5 خطرناک ایجنسیز، جن میں شامل ہیں وہ ادارے جو جنگ بھی شروع کر دیتے ہیں، حکومتیں بھی گرا دیتے ہیں اور دنیا کا سسٹم تک کنٹرول کرتے ہیں۔ تو دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دماغ ہل جائے اور آپ کو اصلی طاقت کا احساس ہو تو پارٹ 2 کو مس مت کیجیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو کون سا ادارہ سب سے زیادہ بہتر لگا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔